बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर इलाब्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम कैसे हैं अस्सलाम। आप? बिल्कुल रोज़ा कैसा गुजर रहा है आपका? मेरा ख्याल है रोज़े तो बहुत ही अच्छे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, अशरा रहमत है। और यकीनन सच टीवी की जानिब से इफ्तार ट्रांसमिशन ख़ुसूसी नशरियात का सिलसिला जारी है। बहुत ही खूबसूरत सेगमेंट्स हमारे इस नशरियात में होते हैं, जिसमें पहला हमारा जो सेगमेंट हमारे स्कॉलर्स के साथ होता है, दूसरा हमारा सेगमेंट जो है वो हमारे किचन में होता है। और किचन हमारी जो स्पॉन्सर की है वो इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से स्पॉन्सर की गई है। और हमारा जो थर्ड सेगमेंट है वो हमारा क्विज़ होता है। और फोर्थ यानी कि लास्ट हमारा सेगमेंट डिबेट्स होता है। यानी कि पूरी जो हमारी नशरियात है, जो पूरा हमारी इफ्तार ट्रांसमिशन है, ये यकीनन इंफॉर्मेशन से भरपूर है। बहुत कुछ हमें जानने का, सीखने का मौका मिलता है। आज भी यकीनन बहुत ही खूबसूरत टॉपिक के साथ हाजिर हुए हैं। टॉपिक क्या है ये हमें बताएंगे अज़हर इलाब्दी साहब। जी सर। बहुत अच्छा। और जब आपके किचन की एक्टिविटी जो सेगमेंट है तो अहले इल्म शख्सियात हमारे साथ मौजूद होती हैं और इफ्तार के भी बाद कुछ थोड़ी देर हमारे साथ हैं, तो वो उनसे हम इस्तेफादा करते रहते हैं। आज का मौजू ऐसा मौजू है कि उसका जिक्र आते ही और जिस अजीम हस्ती और शख्सियत के बारे में हमारी नज़रें और पलकें झुक जाती हैं और जबीनें न्याज हमारी जो है वो भी अकीदत से झुक जाती है। और ख़ुद सरवर आलम जिनका एहतराम करते थे, जिनकी कदर करते थे, आज एक रिवायत के मुताबिक जिगर गोशा रसूल दुख्तर पैगंबर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की का विसाल का दिन है। और भी तारीखें हैं, 3 जमादी उसानी जैसे अजीम शख्सियात आइमा तहरीन के हवाले से बाज़ात 1-2 तारीखें मशहूर होती हैं, तो और भी हैं। लेकिन हमारे बिरादरान अहले सुन्नत के मुताबिक 3 माह रमज़ान भी है और क्या हरज है ज़िक्र हो खूब। तो आज उनका विसाल है हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, तो आज उन्हीं की शख्सियत के बारे में गुफ्तगू होगी। और उनके बारे में तो क्या कहें, जिनका अदब खुद रसूल करते थे, आगे बढ़ते थे, उन्हें अपनी मसनद पर बिठाते थे, हाथ चूमते थे। हमारे साथ इस वक्त हमारी खुशकिस्मती के इस मौजू के हवाले से बहुत ही एप्रोप्रिएट शख्सियात मौजूद हैं। हमारे साथ मोहतरमा नाहिदा राजपूत साहिबा मौजूद हैं। सच टीवी के लिए तो चंदा नया चेहरा नहीं बल्कि हर जुमे आपके साथ यहाँ पर वो मौजूद होती हैं और बहुत जी खूबसूरत गुफ्तगू करती हैं। हमारे साथ एक और शख्सियत हैं खानम ज़किया नजफी साहब। आप हमारे मुल्क की मारूफ आलिमा और अहले इल्म शख्सियत हैं और हम बहुत शुक्रगुजार हैं, सच टीवी बहुत शुक्रगुजार है कि आप तशरीफ़ लाई हमारे प्रोग्राम में। मोहतरमा नाहिदा राजपूत साहिबा के बहुत शुक्रगुजार हैं और आपके, और हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शख्सियत हो और फिर ऐसी अहले इल्म शख्सियात हों तो क्या खूब हमारा ये प्रोग्राम होगा इंशाअल्लाह। और हमेशा की तरह चूँकि आप सब जानते हैं कि हमारी नशरियात का जो आगाज़ है वो तिलावत कुरान पाक से होता है, तो उसके लिए हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है कारी मोहम्मद मेहदी साहब। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। और दरख्वास्त करेंगे कि हमारी नशरियात का आगाज़ जो है वो तिलावत कुरान पाक से कीजिए। बिस्मिल्लाह करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن
شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العلي العظيم. بہت شکریہ قاری محمد مہدی صاحب. جزاک اللہ. محمد مہدی صاحب بہت خوبصورت تلاوت فرما رہے تھے اور آغاز ہوا آج کی اس بہت ہی متبرک اور مقدس نشست کا جو حضرت زہرا سلام اللہ علیہ سے منسوب ہے. محترمہ ناہیدہ راجپوت صاحبہ، یہ کچھ موضوعات ایسے ہیں کہ جن پر بولتے ہوئے بھی یہ خاص کیفیت طاری ہوتی ہے، عزت کی، احترام کی، اور کچھ ایسی پاکیزہ ہستیاں ہوتی ہیں کہ جب آدمی بول رہا ہوتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ ہماری زبان سے ایسے الفاظ ادا ہوں کہ جو ان کے شان تو نہیں ہوں گے، لیکن کم از کم ہم اپنے تئیں اس طرح سے ان کا ذکر کریں کہ ہم حق ادا کرنے کی کوشش کریں. حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی عظیم مقدس متبرک مبارک شخصیت کے حوالے سے آپ. جی بہت شکریہ عابدی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم. اپنی بات کے آغاز سے پہلے میں آپ کو اگر خراج تحسین پیش نہ کروں، سچ ٹی وی کو خراج تحسین پیش نہ کروں تو بہت بڑی ناانصافی ہوگی کہ آپ نے آج کا دن، اور جو کہ آپ نے خود ہی فرمایا کہ یہ جو روایت ہے یہ خصوصاً اہل سنت کے حوالے سے ہے. 3 رمضان یوم وصال ہے سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ کا، تو ایک بہت بڑی آپ کی یہ کاوش ہے اتحاد بین المسالک کے لیے. اور ایسا جب تک ہم لوگ نہیں کریں گے ہم لوگ کامیابی کی طرف ہستیاں تو سب کے لیے ہیں نا، سب کے لیے ہیں. بالکل بالکل. اور جن چیزوں پہ ہمارا اتفاق ہے ہم ان پہ کیوں نہ اکٹھے ہوں. تو یہ بہت بڑی کاوش ہے آپ کی، سچ ٹی وی کی، پوری مینجمنٹ کی. اور اتفاق ہے 96% چیزیں ایک ہی ہیں. 99% اتفاق ہے. اور باقی وہ جو تھوڑا بہت کلیش ہے بھی تو اللہ کو اختلاف کہنا بھی نہیں چاہیے، ترجیحات ہوتی ہیں. بالکل بالکل. اللہ پاک امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح اکٹھا رکھے. آج کا دن جو کہ سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ سے منسوب ہے، اور سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ کے جن کے لیے بھی آپ ہی فرما رہے تھے کہ نہ صرف ہماری زبانیں، نہ صرف ہمارے الفاظ، بلکہ ہماری روحیں بھی ادب سے جھک جاتی ہیں. یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے لیے سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام ادب کے لیے آپ کھڑے ہو جاتے تھے، اپنی نشست پہ آپ کو بٹھاتے تھے. اور نہ صرف آپ کو بٹھاتے تھے بلکہ آپ کا ماتھا چومتے تھے، آپ کا ہاتھ چومتے تھے، اور فرمایا کرتے تھے فاطمہ بضعۃ منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، فاطمہ میرا قلب ہے، فاطمہ میری روح ہے، فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے. تو یہ عابدی صاحب جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، یہ صرف ایک باپ کی شفقت نہیں ہے کہ جس طرح نارمل اب مجھے اپنے بچوں میں سے کوئی ایک بچہ بہت عزیز ہو گیا تو میں نے اس کے لیے کوئی کلمات کہہ دیے، آپ کو اپنے بچوں میں سے کوئی ایک بچہ بہت اچھا لگتا ہے تو آپ نے کہہ دیا کہ میں اس سے بہت پیار کرتا ہوں. بہت اہم بات آپ نے کی. جی ہاں، یہ حدیث رسول ہے. اور جو حدیث رسول ہوتی ہے یہ اللہ کی منشا
منشا اللہ کی مرضی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی. حدیث رسول اللہ کی منشا کیا ہے کہ فاطمہ کس کے جگر کا ٹکڑا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جگر کا ٹکڑا ہے. تو جو بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پرسنالٹی کے جتنی بھی کمالات تھے ان کمالات کا عکس سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ. بہت بہت کیا خوبصورت جملہ آپ نے فرمایا کہ رسول پاک کے تمام کمالات کا مظہر اور عکس جو ہیں وہ حضرت سیدہ سلام اللہ علیہ ہیں. خانم ذکیہ نجفی صاحبہ آپ اسی حوالے سے گفتگو میں کیا فرمائیں گی؟ اب فضائل تو اتنے زیادہ ہیں کہ سمجھ نہیں آتی کہاں سے شروع کریں اور کہاں سے. تو حضرت رسول پاک نے، میں نے ایک جگہ پر پڑھا ایک عالم دین سے کہ آیت اللہ سید علی نقی نکن کی مجھے بات یاد آ رہی کہ جو آپ جیسی حضرت زہرا کھڑی ہوتی آپ تشریف لاتی تھی، آپ کھڑے ہوتے تھے، آگے بڑھتے تھے، ہاتھ چومتے تھے، اپنی مسند پر بٹھاتے تھے. تو یہ احترام حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کا تو تھا ہی، لیکن آپ شریک کار رسالت بھی تھی. اقبال نے کہا نا کہ مادرہ را اسوہ کامل بطول، تو اگر آپ نہ ہوتی تو اسوہ کامل مکمل نہیں ہونا تھا. تو یہ ایک منصب کا احترام بھی تھا. فرمائیے. بے شک. اور یہ جناب فاطمہ کا جو احترام ہے نا وہ اسلام کے لیے لازم تھا. اگر ہم دین کی تکمیل تلاش کریں تو وہ کار رسالت میں شراکت کے ساتھ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کے منصب نے دیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اگر آپ بی بی کی زندگی کو دیکھیں تو آپ کی زندگی کا ہر پہلو انمول ہے، جس کی آپ کو کوئی مثال نہیں ملتی. آپ کی ولادت کا وقت اللہ نے خاص کیا، جس کی کوئی مثال آپ کو مرد و زن میں کہیں نہیں ملے گی. جناب خدیجہ اپنی جگہ سے اٹھی، ہاتف نے ندا دی اور کہا کہ اس مولود کو نہیں چھوئے گا سوائے پاک ہاتھ کے. اور اللہ نے آسمان سے حوروں کو، غلمان کو جناب خدیجہ کی خدمت کے لیے بھیجا. آپ کی ولادت خاص ہے، اللہ نے اس کو پاک رکھا ہے. پھر پروردگار عالم نے آپ کو جو خاص منصب دیا وہ لعاب دہان رسول خدا آپ کی پہلی غذا قرار پائی، جو کسی دوسری خاتون کو نصیب نہیں ہوئی وقت ولادت. تیسرا آپ کا انمول حصہ جس میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا، وہ آپ کے لیے علم رسول خدا میں شراکت ہے. علوم آل محمد میں آپ جانتے ہیں مصحف فاطمیہ وہ واحد صحیفہ ہے جو اللہ نے کسی خاتون کے اوپر نازل کیا ہے. اور امام خمینی کہتے ہیں کہ میں جناب فاطمہ کی فضیلت میں بس ایک روایت نقل کرتا ہوں، وہ بہار الانوار کی روایت نقل کرتے ہیں کہ 75 دن جناب جبرائیل جناب فاطمہ پر نازل ہوتے رہے تاکہ آپ کے افسردہ دل کو تشفی و تسلی دے سکیں رحلت رسول کے بعد، آپ کے رحلت کے بعد. تو یہ جو کہنا ہے کہ جبرائیل نازل ہوتے رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ سے کلام کرتے رہے ہیں، اور آپ واحد محدثہ ہیں جن کے اوپر حدیث آئی ہے. پھر خداوند کریم نے آپ کو جو ایک اختصاص دیا ہے وہ آپ کا عقد مبارک ہے. ہر ایک کا عقد ہوا ہے لیکن آسمانوں پر عقد صرف فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. اللہ نے کسی کے بطن سے جنت کے سردار پیدا نہیں کیے سوائے جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے. اور اللہ نے کسی کے بھی کف کو علی جیسا کف عطا نہیں کیا. تو یہ اختصاصات خود بتاتے ہیں کہ جناب فاطمہ کا مقام اسلام کے اندر ایک ایسے انمول لیڈر کا ہے، ایک ایسے انمول رہنما کا ہے کہ 14 معصومین آپ کو ام الائمہ کہتے ہیں، کہ حسن حسین کی ماں نہیں ہے بلکہ جو رسالت امامت کا سلسلہ ہے ان سب کے اوپر حق مادری رکھنے والی ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا خوبصورت گفتگو آپ نے فرمائی دونوں شخصیات نے. اور واقعاً جو میں نے عرض کیا تھا نا کہ زمین نیاز جھک جاتی ہے، زمین عقیدت جھک جاتی ہے، تو آپ کی اس خوبصورت گفتگو سے مجھے تو لگتا ہے اسٹوڈیو میں بھی وہ کیفیت پیدا ہو گئی ہے. واقعی حضرت زہرا کے احترام کا ایک کیف اور وہ فضا یہاں پر چھا گئی. یقیناً کوئی شک نہیں ہے. اور یہ خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اب صاحب ایک شارٹ سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد ناظرین یہ خوبصورت گفتگو جاری رہے گی. ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। एक और मुअज़्ज़िज़ मेहमान ने हमें ज्वाइन किया, हादी साहब उनका तारुफ करवा दीजिए। जी, कारी मोहम्मद इश्तियाक साहब हमारे बहुत ही मारूफ नात खान है, मनकबत खान है, और जब ये पढ़ते हैं तो वाकई समा बांध देते हैं, और अभी इंशाल्लाह उसका सबूत इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया कारी मोहम्मद इश्तियाक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। जी, गुफ्तगू की जानिब आए या फिर एक खूबसूरत इतनी खूबसूरत गुफ्तगू हुई थी तो हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की अगर एक मनकबत आप सुनवा दें। जरूर जरूर, क्यों नहीं जी। कारी साहब बिस्मिल्लाह कीजिए। क्यों करना हो मैं यारे सखा फातिमा ज़हरा, क्यों करना हो मैं यारे सखा फातिमा ज़हरा, क्यों करना हो मैं यारे सखा फातिमा ज़हरा, है दुख तेरे महबूबे खुदा फातिमा ज़हरा, है दुख तेरे महबूबे खुदा फातिमा ज़हरा, महशर में है रहमत की गटा फातिमा ज़हरा, महशर में है रहमत की गटा फातिमा ज़हरा, है नूरे मुहम्मद बाखुदा फातिमा ज़हरा, है नूरे मुहम्मद बाखुदा फातिमा ज़हरा। और पूछा जो किसी ने कि हैं ये खातूने जिना कौन, पूछा जो किसी ने कि हैं खातूने जिना से रिज़वान ने कहा फातिमा ज़हरा, आहिस्ता से रिज़वान ने कहा फातिमा ज़हरा। और मक्ता अब तो है नसीर उनसे अकीदत का ये आलम, अब तो है नसीर उनसे अकीदत का ये आलम, अब तो है नसीर उनसे अकीदत का ये आलम, कि हर हाल में है विर्द मेरा फातिमा ज़हरा, हर हाल में है विर्द मेरा फातिमा ज़हरा, क्यों करना हो मैं यारे सखा फातिमा या सैयदा या ज़हरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ऐसी हस्ती का जिक्र हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जिनकी इस्मत, जिनकी इफ़्फ़त
کی بدولت یہ پوری کائنات یقیناً، اپنی کوئی شک نہیں۔ عزت اور اپنا احترام قائم رکھے ہوئے ہیں۔ ان شخصیات میں سے حضرت زہرا سلام اللہ علیہ ہیں۔ باقی قاری صاحب نے سما باندھ دیا، اور غالباً پیر نصیر الدین نصیر کا یہ کلام تھا، پیر نصیر الدین نصیر کا کلام ہو حضرت زہرا کی، جی تو کیا خوب خدا کرے کہ ہم ایسے کلام سنتے رہیں اور انہی ایسے ہی کلاموں کے سائے میں زندگی گزارتے رہیں۔ گفتگو کا سلسلہ محترمہ ناہیدہ راجپوت صاحبہ، واقعاً کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں کہ جن کے بارے میں بولتے ہوئے بڑی ہمت کو جمع کرنا پڑتا ہے، اور کیونکہ وہ حق ادا کرنے کی بھی کوشش کرنی ہوتی ہے، اور زبان عقیدت جو ہے وہ کچھ کہہ نہیں پا رہی ہوتی۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے اور بھی کچھ آپ جی ہمیں فضائل بتائیے۔ بالکل بالکل، اس طرح تو اتنے فضائل ہیں عابدی صاحب کے، 14 صدیاں گزر گئی ہیں اور ابھی تک زبان میں وہی شیرنی ہے اور وہی لطف ہے۔ یہ ایسا پروگرام ہوتا ہے کہ جس میں کچھ ایسے پروگرام ہوتے ہیں جن میں یہ بھی ہے کہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ہم سوال بھی کیا کریں، کیونکہ ایسی مقدس شخصیت ہے، ایسے فضائل ہیں۔ جی فرمائیے۔ بالکل، ایک حدیث پاک کے امام احمد بن حنبل بھی روایت فرماتے ہیں اور حاکم المستدرک میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، آپ نے زمین پہ 4 لکیریں کھینچی اور صحابہ سے فرمایا کہ جانتے ہو یہ کیا ہے؟ تو صحابہ نے کہا کہ یہ اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ان 4 خواتین کا میں بتانے جا رہا ہوں کہ جو اس دنیا میں بھی سب سے بہتر ہیں، جناب آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنی خواتین آئیں گی ان میں سب سے بہتر یہ 4 خواتین ہیں، اور بروز حشر بھی یہ 4 خواتین ہی سب سے بہتر ہوں گی۔ پہلی خاتون جناب سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ، دوسری آپ نے نام لیا کہ میری بیٹی جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ، تیسری جناب آسیہ، اور چوتھی حضرت مریم علیہ السلام۔ تو یہ، اور پھر عابدی صاحب میں کل تھوڑا سٹڈی کر رہی تھی، آنے سے پہلے سٹڈی آپ کو پتہ ہے ضروری ہوتی ہے، الفاظ بدلا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی چیز کو بیان کیا۔ اب الفاظ مختلف ہیں لیکن اس کا جو ہم کہہ لیں نا کہ مرکز و محور کیا ہے، وہ محبت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ، وہ تعظیم فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ۔ ایک کہیں جگہ پہ آپ فاطمہ بدعۃ منی کہہ رہے ہیں، کہیں پہ آپ سیدۃ النساء العالمین کہہ رہے ہیں، آپ سیدہ کائنات فرما رہے ہیں۔ یہ تمام کے تمام القاب تمام احادیث سے یہ ثابت ہے۔ اور پھر جو خاتون جنت کا ٹائٹل ہے وہ فقط سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ، وہ کسی اور کے پاس ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اگر ہم کہیں نا کہ یہ ٹائٹل، ہاں بس ٹھیک ہے ٹائٹل مل گیا، نہیں، سیدہ کائنات ڈیزرو بھی کرتی ہیں اس ٹائٹل کو۔ پھر آپ نے اس ٹائٹل کا حق بھی ادا کیا، آپ نے خود کو اللہ کی عبادت میں اس طرح سے اس میں ڈھال لیا خود کو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جب آپ کو خاتون جنت کا ٹائٹل دیا، اور یہ حدیث 63 طرق سے یہ باقاعدہ ثابت ہے، مطلب یہ کوئی بھی کسی ایک طرق سے نہیں ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ اللہ معاف کرے یہ کوئی ضعیف ہے یا پھر کسی نے جو ہے وہ۔ اور دوسرا امت مسلمہ میں سینہ بسینہ بہت سارے لوگوں میں یہ 63 طرق آپ تو خود ماشاءاللہ عالم ہیں، آپ کو پتا ہے کہ یہ بہت وہ جسے کہیں نا اتھینٹیکیشن والی حدیث ہے، اور اس کی راویہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ۔ آپ فرماتی ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ فاطمہ آپ جنت میں تمام خواتین کی سردار۔ بے شک خانم ذکیہ نجفی صاحبہ، آپ نے اپنی پچھلی جو ابھی آپ نے گفتگو کی بہت ہی افیکٹو انداز میں اختصاص حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے فرمائے کہ جو کسی اور کو حاصل نہیں ہے، اور انہی میں سے ایک ابھی خانم ناہیدہ راجپوت صاحبہ نے بھی بتایا کہ خاتون جنت ہے، یہ بھی کسی کو اعزاز نہیں۔ کچھ اور اختصاص ہمارے ناظرین کے لیے؟ دیکھیے خانم صاحبہ اگر آپ اجازت دیں، ایک چھوٹا سا میسج ہے ناظرین کے لیے، وہ پیغام ان تک پہنچا لیں، اس کے بعد آپ اپنے خوبصورت ڈسکشن جو ہے وہ جاری رکھیے گا۔ آپ کو پتہ ہے عابدی صاحب ہمیشہ ہم ناظرین کے لیے بہتر سے بہترین چیزیں جو ہے وہ لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ سو اگر میں بات کروں موسم کی، تو موسم یقیناً ناظرین بدل رہا ہے، تو جب موسم بدلتا ہے تو موسم بدلنے کے ساتھ ساتھ ہمیں ہمارا خیال بھی رکھنا ہوتا ہے۔ اور بات کی جائے گرمی کی، تو گرمی کی بھی آمد ہے، یہ تو اللہ پاک کا ہم پہ کرم ہے کہ موسم چینج ہو گیا، ایک دفعہ پھر جو ہے وہ سردی واپس آ گئی ہے۔ جب گرمی کی بات کرتے ہیں تو سویٹنگ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے جب ہم آؤٹ ڈور جاتے ہیں،
सूरज की तपश का जब हम सामना करते हैं तो यकीनन फिर हमें बहुत सारे जर्म्स का भी सामना करना पड़ जाता है और अजीब सी कह लें कि नागवार बदबू जो है वो उस स्वेटिंग से जो है वो पैदा हो जाती है। तो अब इसका हल भी होना चाहिए। बिल्कुल इसका जनाब हल है, और हल क्या है? हल जो है डेटॉल कूल इसका जो है वो हल है, जिसमें मेंथोल है। मेंथोल की बात करें तो वो यकीनन आपको बहुत ज़्यादा ठंडक जो है वो फराहम करता है, यानी कि 5 डिग्री कूल आपको जो है महसूस करवाता है, और 99.9% अगर बात करूं तो जर्म्स को ख़त्म करता है। क्या बात है! तो यानी कि इस गर्मी को करें दूर डेटॉल कूल के साथ हर पल फ्रेशनेस का वन सोल्यूशन। यकीनन सो हमारी हम सब की चॉइस होनी चाहिए डेटॉल कूल। जी जनाब खानम ज़किया नजफी मैं साहिबा, गुजारिश ये करी थी कि जी बीबी के जो इख्तिसासात हैं उनमें एक चीज़ जिसको हमें मद्देनज़र रखना ज़रूरी है वो ये कि आप अगर शरीक कार्य रिसालत रही हैं तो उसमें जो ख़वातीन की लीडरशिप का काम था उसको जनाब फ़ातिमा ने अदा किया। और वो लीडरशिप जब हम तसव्वुर करते हैं तो हमारे जहन में ये आती है कि रसूल खुदा को भी हमारी इमेजिनेशन दीन को लेकर ना बहुत ही कदीमी और बहुत ही महदूद, और वो अभी तक गारे से बाहर आई नहीं है। हम कीचड़ मट्टी उसी के अंदर अटके हुए हैं, घोड़े के अंदर हैं, चारा खिला रहे हैं, तलवार चला रहे हैं। जबकि हमने जिस चीज़ को देखा है जो रसूल खुदा की सबसे बड़ी कामयाबी है वो आपकी हिकमत अमली है। बिल्कुल, चाहे वो महाज पर हो, चाहे वो हिजरत में हो, चाहे वो सफ़र में हो, चाहे वो मक्के के अंदर हो या मदीने के अंदर हो, और उसके अंदर जनाब फ़ातिमा आपके शरीक रही हैं। सबसे ज़्यादा ग़ज़वात में जो ख़ातून शामिल रहीं नबी खुदा के साथ तसलसल के साथ वो जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के साथ है। आज भी अगर आप उन मकामात पर जाएं ज़ियारात के लिए तो आपको उसके आसार मिलते हैं, गरचे उनको उनके शायान शान नहीं रखा गया लेकिन आपको वो वहाँ पर नज़र ज़रूर आते हैं। ये पहली चीज़ है। दूसरा, मदीने के अंदर एक नई इस्लामी ममलकत का बनना और उसमें ख़वातीन का रोल किस तरह होना चाहिए। ठीक है खानिम साहब, ये बात मुकम्मल करते हैं, ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक के बाद आपकी बात को हम मुकम्मल करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक नाज़रीन। मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, तो इस सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं। जी आप दिशा। जी खानम ज़किया नजफी साहिबा इख्तिसास से हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बयान फरमा रही थी। ये भी कहूँगी कि मेरी बरकत से 2 एड्स आ गया। जी तो आई होप अब कोई कमर्शियल नहीं आएगा कि थोड़ी सी मेरी बात ज़रूर मुकम्मल। मैं स्ट्रैटेजी की बात कर रही थी कि जो लीडरशिप है रसूल खुदा की, उसमें जो कामयाबी का मेन उनसर है वो आपकी हिकमत अमली है, और उसमें भी शरीक रही हैं जनाब फ़ातिमा। बिलखुसूस जब मक्के से मदीना हिजरत की है, जो मक्का है वो एक आप कहें कि हब था जहाँ पे सारे बिजनेसेस हुआ करते थे, इंडस्ट्रियल सिटी था। अलबत्ता जो मदीने का माहौल था वो मुख्तलिफ था क्योंकि वो ज़राअत का था। तो जनाब फ़ातिमा ने जो जिस चीज़ की बुनियाद रखी है मदीने में, वो मक्के के हुनर को मुतारिफ कराना। जैसे मक्के में कपड़ा अच्छा बनाया जाता था, मक्के में अच्छी खुशबू बनाई जाती थी, मक्के के लोग अच्छी चटाई बनाया करते थे, मक्के में ख़वातीन में फसाहत और बलागत थी, अच्छे खुतबात और शायरी किया करती थी। तो आपने जो ख़वातीन मुहाजिरात मक्के से आपके साथ आई थी उनको बतौर ख़ास ये अहकामात दिए कि वो कपड़ा साजी सिखाएंगी ताकि वहाँ की, हम जो अभी कहते हैं अब एक टर्मिनोलॉजी ज़्यादा वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप, उसका तारुफ जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा। कपड़े की बाकायदा इंडस्ट्री लगाई गई। इंडस्ट्री से मुराद जो खाड़ी पे कपड़ा बनता है वो सिखाया गया, कालीन बाफ़ी सिखाई गई। इसके साथ साथ चटाई बनाने का काम अंसारी ख़ानदान ने बतौर ख़ास उसको अडॉप्ट किया, और आज भी वो कबीला मदीने में मौजूद है और उनकी फैक्ट्रीज़ हैं। तो वो सिलसिले जो आप कहें कि एक मक्के का रहने वाला जब मदीने में आया है तो वो सिर्फ़ एक दीन
اسلام نظریہ نہیں بلکہ دنیا میں بھی کس طرح سے معاشرے میں یعنی دین کا جو ایک ٹوٹیلٹی کا تصور ہے وہ حضرت زہرا اقتصادی ارتقاء جو ہے اس میں خواتین کا کیا کردار ہو سکتا ہے اس کو بھی ساتھ لے کر آئیں. اور پھر اس کے بعد جنگ احد آپ جانتے ہیں اس میں مسلمانوں کی تھوڑی سی کیفیت جو ہے وہ نازک تھی, تو جناب فاطمہ نے فرمایا کہ مسجد کے اندر میڈیکل کیمپ لگے گا اور خواتین اس میں باقاعدہ نرسنگ کریں گی, اور خواتین کی مدد کے ساتھ مسجد میں میڈیکل کیمپ لگائے گئے. تو اس طرح کی چیزوں میں بھی لیڈرشپ میں بھی جناب فاطمہ کا کردار جو ہے وہ صف اول میں نظر آتا ہے, اور اس کی کوئی دوسری مثال بھی نہیں ہے. جی بہت شکریہ. میرے خیال میں بالکل میں بالکل چاہتی ہوں پھر واپس یقیناً کچن کی جانب بڑھتے ہیں. کچن کی جیسے بات کی ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ نے ہمارے جو کچن کا سیگمنٹ ہے وہ اسپانسر کیا. ہماری شیف ہمارے ساتھ ہے زینب ارشاد. السلام علیکم زینب. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک. زینب آج آپ ہمارے لیے اور ہمارے ناظرین کے لیے کیا لائی ہیں, کیا بنا رہی ہیں آج؟ آج میں بنا رہی ہوں چکن بریانی. اوہ تقریباً سب کی فیوریٹ. یہ صحیح بات ہے نا, آپ نے اتنا سوچا کیوں ہے؟ نہیں یہ تو کوئی بھی نہیں کہے گا ہمیں پسند نہیں, یہ تو سب ایگزیکٹلی. کیا ذرا ریسیپی بتا دیں شارٹلی. اچھا, اس میں کے جی چکن لینا ہے ہم نے, کے جی رائس لینے, کائنات ہو جائیں یا سپر کرنل ہو جائیں, ان کو بوائل کر کے اسٹرین کر کے رکھ لینا سائڈ پہ. اور پیاز لینے ہیں, ٹماٹر لینے ہیں, آلو بخارا, گرین چلی, املی لینی ہے, املی کو بھگو دینا ہے, دہی لینا ہے, گرم مسالہ لینا ہے, نمک لینا ہے, اور بریانی مسالے کا پیکٹ لینے ہیں, لہسن ادرک کا پیسٹ لینا ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں تہ لگانے کے لیے جو چیزیں چاہیے اس میں ٹماٹر چاہیے, پودینہ, لیمن, گرین چلی چاہیے ہوگی. اوکے, تو کتنا ٹائم لگ جائے گا؟ ٹائم لگ جائے گا 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ. اس کا یہ ہے کہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے بنانی ہو تو آپ اس کا مسالہ ریڈی کر کے پہلے سے رکھ دیں فریج میں, یا پھر جب بنانی ہو تو بس رائس بوائل کیا آپ نے اور اس کی تہ لگا دی. فوراً جیسے کوئی دعوت ہو جاتی ہے تو آپ رات کو اس کا مسالہ بنا کے رکھ لیں, اور صبح یہ ویسے بھی افطار ہے تو اچانک کوئی بھی فرمائش آ سکتی ہے تو صبح بس اس کی تہ لگا دیں چاولوں کو بوائل کر کے, اور اس مسالے کے ساتھ اس کی تہ لگا کے اس کی یہ اسمبلنگ کر دیں, ٹومیٹوز. یہ ٹھیک. اب یہ اسپائسی رکھنی ہو یا نارمل, یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جی یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ اپنی کوکنگ جاری رکھیں. بہت شکریہ. زینب ارشاد ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے ہمارے ساتھ ہیں. جی اس سے یہ ہے کہ ہمیں انفارمیشن بھی مل رہی ہے کہ کیا کیا کھانے ہم بھی گھر میں کر سکتے ہیں کہ یہ ایگزیکٹلی یہ بنا کے رکھیں, اور ہمیں یہ سحری یا افطاری میں یا نارملی ہمیں یہ کھانے ہیں. گفتگو کی جانب آتے ہیں, اس کے بعد پھر دوبارہ ہم کچن کے چکر لگا لیں گے. جی محترمہ ناہیدہ راجپوت صاحبہ, حضرت زہرا سلام اللہ علیہ نے جو پریکٹیکل گائیڈنس فراہم کی, ابھی خانم ذکیہ نجفی صاحب نے بہت خوبصورت انداز میں بیان فرمایا کہ کچھ تو چیزیں ایسی ہیں جو ہم روایتی سنتے ہی آ رہی ہیں, وہ بھی ہیں اور وہ بھی بہت اہم ہیں جو فضائل نبی پاک نے حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے بیان کیے. لیکن جو بات ہم نے جہاں سے شروع کی تھی کہ اقبال نے بھی جو کہا مادران را اسوہ کامل بطول, کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی زندگی میں عورتوں کے لیے تو مکمل نمونہ ہے لیکن مردوں کے لیے بھی ہے. یعنی ایک اسلامی معاشرے کو کیسے آگے بڑھنا ہے, حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی سیرت سے ہمیں وہ بھی پتہ چلتا ہے. بالکل. جہاں پہ اور سیدہ کائنات کی پرسنالٹی کے ایسپیکٹس ہیں, آپ بطور ماں ہم سنتے رہتے ہیں, بطور بیوی اور بطور بیٹی جس کا ہم ابھی ڈسکس کر بھی چکے ہیں. آپ جی صاحب ایک پرسنالٹی کا ایسپیکٹ ایسا ہے جو کہ مجھے بہت انسپائر کرتا ہے, وہ ہے کہ جو بی بی کا اپنی میڈ, ہماری جانے قربان آپ کی میڈ پہ, ان کے ساتھ جو آپ کا ایک سوشلی رشتہ تھا وہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا رول ماڈل ہے. جناب فضا علیہ السلام, ابھی انہی کی طرف میں آ رہی ہوں کہ ہمارے لیے اگر ہم اپنے سوشلی اس رول کو دیکھیں, آپ نے کہا کہ سیدہ کائنات بے شک ہمارے لیے رول ماڈل ہے, تو آج کی سوسائٹی میں ہمارا اپنی میٹس کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. آئے دن ہم نیوز پہ دیکھتے ہیں کہ کسی کو مار دیا, جان سے مار دیا, اس پہ اتنا ظلم کیا کہ وہ ان کا جسم وہ نیلو نیلو ہوا ہوتا ہے اور برے طریقے سے مار پیٹ رہے ہوتے ہیں. اور ایک طرف کون ہے سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ جو کہ کل کائنات کی شہزادی ہیں اور اپنے بابا کی اتنی لاڈلی. آپ کو میڈ ملتی ہیں
जनाब हज़रत फ़िज़ा रज़ी अल्लाह अन्हुमा आप हैं, और आप रूल क्या बनाती हैं, एक दिन आप काम करेंगी, एक दिन मैं काम करूंगी। ये जो आपने सोशल रूल हमें दे दिया सोसाइटी को, ये सुनहरे हरूफ में लिखने के काबिल है। और अगर ह्यूमन राइट्स की बात करें तो ह्यूमन राइट्स में भी हम इस रूल को अगर ना लिखें तो एक बहुत बड़ी नाइंसाफी होगी। हमारे पास क्योंकि वक्त कम होता है तो मैं चाह रहा हूँ जितना ज़्यादा इस्तेफादा हो सके दोनों शख्सियात से। तकरीबन 2 मिनट होंगे हमारे पास ब्रेक की जाने अच्छा बस 2 जो आपने अच्छा किया आगे तो ब्रेक ही होगी। खानम देखिए नशवी साहब, ये जो अभी बात की, ये जो हमारे यहाँ मुआशरे में बाज़ औक़ात होता है वो बराबरी का तसव्वुर और अफजलियत का तसव्वुर, ये बाज़ औक़ात मुझे बड़ा अजीब लगता है। हमें खातून जो है उसका पिविटल रोल है, मरकज़ी रोल है, इसमें कोई अफजलियत और आगे पीछे बराबरी इसकी बात नहीं है। ख़वातीन का रोल नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा। हज़रत ज़हरा ने जो पिविटल रोल अदा किया बच्चों के हवाले से, शौहर के हवाले से, हजूर के हवाले से और फिर इस्लामी मुमलिकत के हवाले से, देखिए अल्लाह ने इस पर गवाही दी है ना, हम फातिमा तो व अबूहा व बालुहा व बनू, वाह वाह कि अगर कोई तारुफ चादर के नीचे सब लोगों का चाहिए तो ये फातिमा है, ये फातिमा के वालिद हैं, ये उनके शौहर हैं, ये उनके 2 बेटे हैं। और जिसके लिए अगर हम यूं कहें तो बात मुबालगा नहीं होगा कि घर में इमाम हसन और इमाम हुसैन बीमार हैं। जनाब फ़ातिमा फरमाती है मैं 3 दिन रोज़ा रखूँगी। अमीर अल मोमिनीन फरमाते अगर फ़ातिमा रोज़ा रखेंगी तो मैं भी 3 दिन उनकी शफायाबी पर, और रसूल खुदा भी उस काम में शरीक हो जाते हैं। तो देखिए हसनात नेकी इनिशिएट कहाँ से होती है, उसकी इब्तिदा कहाँ से होती है, घर को जन्नत कौन बनाता है, घर का माहौल कौन चेंज करता है, कौन है जो उसको एक जहत एक सिमत देने वाला है, तो वो जनाब फ़ातिमा की ज़ात है। और फिर उसके बाद आप सब जानते हैं कि मिस्कीन फ़कीर और असीर का दरवाज़े पर आना और अता करना। घर वालों को तो अभी जनाब फ़िज़ा का तज़किरा हो रहा था, मुझे जो चीज़ बहुत बीबी की यानी जी चाहता है कि कभी जाके उनसे पूछें कि क्या होता है यहाँ पर कि जब एक कनीज़ बाहर आती है तो वो कुरान से बात करती है। ये वक्फे के बाद हम आपकी बात ज़रूर। बिल्कुल नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, तो यकीनन हम चाहेंगे ये सिलसिला जारी रहे। जी आदिल साहब। जी, माह रमज़ान अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है, कोई शक नहीं, कोई शक। और शायद अगर नेमतें शुमार करें तो माह रमज़ान और इसकी बरकतों और सादतों की पोजीशन बहुत ऊपर हो। अल्लाह ने हमें बहुत सारी नेमतें अता की हैं, बिल्कुल, और उनमें कुछ नेमतों को हम फॉर ग्रांटेड लेते हैं, लेकिन वो ना मिले तो फिर हमें पता चलता है ये हवा कितनी बड़ी नेमत है। लेकिन अगर सांस ना लें तो पता चले कि हवा कितनी बड़ी नेमत है, कि एक नफस एक सांस हम नहीं ले सकते। इसी तरह पानी बहुत बड़ी नेमत, पानी ही जिंदगी है। जब साइंटिस्ट कहीं जिंदगी तलाश करते हैं तो सबसे पहले पानी देखते हैं किसी सितारे में। हमें अल्लाह ने वाफिर पानी इस दुनिया में दी है, उसका इस्तेमाल कैसे सही होना चाहिए और किस तरह से पानी को इस्तेमाल करना चाहिए कि ये अल्लाह की नेमत फरामा रहे। तो हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं शाहिदा कौसर साहिबा, उनसे हम चाहेंगे हमारे नाजरीन को पानी की अहमियत, इसके नेमत होने के बारे में, इसके सही इस्तेमाल के बारे में बताइए। जी जी। बारिश का पानी किस तरह बचाया जाए, और जो अब लोगों ने बहुत ज्यादा क्लोरीन की हुई है उसको रिचार्ज किस तरह किया जाए, क्योंकि वो कितनी ज्यादा डीप जाएगी, और जितनी ज्यादा क्लोरीन हो रही है वो खतरनाक है। इससे आपको मॉइस्चर अगर जमीन का तो आगे जाके बिल्डिंग्स वगैरह भी गिर सकती है। तो जो पानी आ रहा है उसको बहुत एहतियात से इस्तेमाल करना चाहिए। मसलन ये कि अगर आप कपड़े धो रहे हैं उसका पानी उससे बचाएं और उनको मुख्तलिफ चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आप ये एसी का पानी बचा सकते हैं, और दूसरे बहुत से तरीके के पानियाँ बचा के वजू का पानी बचा के, पानी और पौधों का ज़ाहिर एक साथ है।
हम ज़्यादा से ज़्यादा और पिछली दफ़ा जो मानसून सीज़न बहुत ज़्यादा बारिश हुई और फ्लड्स आए, तो पानी को अगर हम किसी तरह बचाने की कोशिश कर लेते, इससे ज़्यादा काफ़ी मेरे ख्याल से 1 साल तक के लिए पानी काफ़ी था। लेकिन वो पानी के जंगल बनाए, पानी कहाँ एब्जॉर्ब होगा, बिल्कुल की तरह फिर घरों में गया, नुकसान हुआ है, जानों का बचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा हमें सोचना चाहिए कि हम क्या क्या और तरीके से। जी ऑलराइट जी, बहुत शुक्रिया शाहिदा सबा। आते हैं स्टूडियो में वापस सब जी। पानी के हवाले से गुफ्तगू हमने सुनी और ये अल्लाह की नेमतों का जिक्र हम करते रहेंगे और उनके एक्सपर्ट से उनके सही इस्तेमाल के तरीके और उनकी अहमियत और कैसे ये अल्लाह की नेमतों से सही एंजॉय करना चाहिए हमें, इसके हवाले से गुफ्तगू जारी रहेगी। ये मोहतरमा नाहिदा राजपूत साहिबा, हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के यौम वसाल के हवाले से हमारी ये नशिस्त है और आप दोनों शख्सियात बहुत ही पुरअक़ीदत और इल्मी गुफ्तगू फरमा रही हैं। और एस्पेक्ट जैसे अभी खानम ज़किया नजफ़ी साहब ने फरमाया कि हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने न सिर्फ इंडिविजुअली हमारे लिए नक्शे कदम छोड़े हैं, बल्कि इज्तिमाई मुआशरे के हवाले से माओं के लिए और दीगर जो एस्पेक्ट हैं उसके हवाले से भी कलेक्टिव आपने हमारे लिए सुन्नत भी छोड़ी है, सीरत भी छोड़ी है। बिल्कुल, अभी जिस तरह खानम ने अपनी बात के आगाज़ में कहा ना कि हमने दीन को अभी तक जो है वो बस वो महदूद तरह का करके तो हमने लोगों के सामने पेश किया हुआ है, इसी तरह सईदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा की पर्सनैलिटी को भी हमने बस चादर में लिपटी हुई छुई मुई सी खातून जो बस घर की अंदर रहती हैं, बापर्दा खातून है, बेशक वो बापर्दा हैं, लेकिन हमने इससे आगे जो उनका सोसाइटी में रोल था वो हमने नहीं बताया हुआ। और अभी जब लोग मीडिया बहुत फास्ट हो चुके और अभी जब लोग सुनते हैं कि सईदा ने गज़वात में भी शिरकत की, सईदा ने ये काम भी किया, तो लोग हैरान हो जाते हैं। इसी तरह जब ग़ज़वा उहद की बात हो रही थी तो जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खून बहुत ज़्यादा बह रहा था और वो नहीं रुक रहा था किसी भी तरह से, तो सईदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा ने ही आपकी जब खुद को बतौर तिब वहाँ पे पेश किया और जो आपकी वहाँ पे स्ट्रेटजी थी वही काम आई और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वो ब्लीडिंग वो रुक गई। और एक जुमला जो सईदा कायनात के लिए अगर मैं ना कहूँ तो मेरी आज की नशिस्त वो बिल्कुल अधूरी चली जाएगी कि आबदी साहब ये जितनी भी औसाफ हैं, कमालात हैं सईदा कायनात की पर्सनैलिटी के, अगर इनको हम एक जगह जमा करें और फिर अगर हम ये कहें कि अगर नबूवत किसी औरत के हिस्से में होती तो बिलाशुबा बगैर किसी शक के सईदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा नबी होती। बहुत खूब। अब सब अगर इजाजत दें तो जरा किचन की जानिब जाते हैं, नाज़रीन को किचन की तरफ लेके चलते हैं क्योंकि अफ्तार का वक्त भी करीब है। ज़ैनब, कहाँ तक पहुँचे आपकी डिश? इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से हमारा किचन का सेट जो है वो स्पॉन्सर किया गया है। ज़ैनब हमारे साथ हैं। जी ज़ैनब, बताइए कहाँ तक पहुँची आपकी रेसिपी? अभी इसका मसाला रेडी कर रही हूँ मैं, उसके बाद इसकी तय लगाएंगे। अच्छा, ये हम बिरयानी की बात करते हैं, हर इंसान अपने तरीके से बिरयानी तैयार कर रहा होता है, तो इसके कितने तरीके हैं बिरयानी बनाने के? बहुत सारे तरीके हैं, हर बंदे का एक अलग तरीका होता है। जी, बिल्कुल रेसिपी क्रिएट की होती है जी। हाँ, अच्छा, ये अक्सर कहा जाता है कि जो बिरयानी खाने वाले लोग हैं स्पेशल क्योंकि स्पाइसी ना हो तो आप जैसा मज़ा नहीं आता फिर बिरयानी का। जी, वो तो फिर बिरयानी ना हुई तो ये उसको फिर फीकी स्पाइसी होनी चाहिए, स्पाइसी होनी चाहिए। तो स्पाइसी बिरयानी खाएंगे तो ये नुकसान नहीं देगी क्योंकि पूरा दिन रोजे से हैं और एकदम से स्पाइसी कुछ खा लेंगे तो? अब इसका जवाब दे नाज़रीन को, क्योंकि पसंद तो हम सबको बहुत ज़्यादा और बड़े शौक से खाते भी हैं। दही का इस्तेमाल इसके साथ करें, कहवा, इसके बाद ग्रीन टी पी लें आप। हाँ। तो ये है कि डाइजेस्ट भी हो जाएगी और इतना मसला भी नहीं स्टमक को होगा इसके यानी आप फरमा रही हैं कि बिरयानी तो बहरहाल मसाले वाली भी उसके साथ कुछ उसके साथ हल बता दिया कि आपने स्पाइसी से खुद को बचाना कैसे। खैर चले, इसमें है कि मॉडरेट मसाला, तेज मसाला, हल्का, ये वर्जन्स हैं। एग्जैक्टली। अच्छा, ये बताएं कि चूंकि हम अफ्तार की बात कर रहे हैं तो कोई सेहत के लिए मसला तो नहीं होगा ना? अगर नाज़रीन को पसंद है तो देखिए हम हमारे नाज़रीन का बड़ा ख्याल रखते हैं। नहीं, अगर हो तो आप इसमें स्पाइसेस कम कर सकते हैं
फिर बिरयानी तो ना हुई ना? जी नहीं, आपका सवाल ये था कि आम तौर पे बिरयानी खाने से सेहत या इनकी बनाई हुई बिरयानी? नहीं, इनकी बिल्कुल नहीं। आम तौर पे इफ्तारी की हम बात करें, जैसे लोग इफ्तार में बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और बिरयानी ना हो तो उनका दस्तरखान मुकम्मल नहीं होता। इफ्तार पार्टी कर लें या घर पे गेस्ट वगैरह आ जाएं तो उनके लिए मतलब अच्छी डिश है ये बिरयानी। हाँ, अच्छा, ये चूँकि हम पहले भी मैं और आबिद साहब बात कर चुके हैं कि आपने हमें वो डिशेस बतानी है जो ज़्यादा महंगी ना हो, ऐसे वो इंग्रेडिएंट्स हो उसमें इस्तेमाल जो कि हर इंसान को समझ आते हैं। तो आज की डिश भी वैसी ही है। जी, ऐसी। और कल जो इन्होंने बनाई वो बहुत आपको पसंद आई? जी, बहुत पसंद आई। और आज भी उम्मीद है इंशाल्लाह। हाँ, तो ज़बरदस्त जी, बहुत शुक्रिया ज़ैनब, आप अपनी कुकिंग जारी रखें। और इसी के साथ एक और ऐड है हमारे पास जो कि हम यकीनन नाज़रीन को बताना चाहेंगे। अब सब जब हम बात करते हैं बिरयानी की तो साथ में कोई मीठा शरबत भी होना चाहिए। जी, वो तो इफ्तार का लाजमी हिस्सा है ना, बहुत लाजमी। और फिर बात हो डिफरेंट मशरूबात की, डिफरेंट फ्लेवर्स की, तो टैंग हमें सबसे पहले याद आता है। बच्चों की बात करें वो भी भाग के आते हैं हमें टैंग चाहिए, बड़ों की बात करें तो उनका भी फेवरेट जो है वो होता है। तो आजकल आपको पता है कि हम बात करते हैं रमज़ान के हवाले से कमर्शियल जो है वो टैंक के आपको टीवी स्क्रीन पे नज़र आ रहे होंगे, जो कि बहुत अच्छे तरीके से टैंक को उजागर किया जा रहा है। इसकी जो खसूसियात हैं उनको जो है वो उजागर किया जा रहा है। और स्पेशली रमज़ान की वो तमाम तरक़दार जो माएँ अपने बच्चों में देखना चाहती हैं वो स्पेशली हमें नज़र आ रही है। इसके साथ साथ मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आप जो टैंक का फेसबुक पेज है, जो इंस्टाग्राम पेज है, जो यूट्यूब है, आप वहाँ पेज पे जाके भी इनके जो तमाम तर कमर्शियल हैं वो आप देख सकते हैं। अच्छा, ये बच्चों को बहुत ज़्यादा फ्रेश रखता है, क्योंकि हम बात करें गर्मी की, आप बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट हो जाते हैं। तो टैंक के डिफरेंट फ्लेवर्स हैं, आप उन डिफरेंट फ्लेवर्स में जो भी आपको पसंद हो आप उसका इस्तेमाल करें और ख़ुद को हाइड्रेट जो है वो रख सकते हैं। रमज़ान भी है, गर्मियाँ भी हैं, तो यकीनन हमें हमारी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। और वो टैंक के साथ डिफरेंट फ्लेवर भी, आप बोर भी नहीं होंगे, इंजॉय भी करेंगे और आपकी सेहत जो है वो भी आप सेहतमंद रहेंगे और आप हमेशा अच्छा जो है वो महसूस करते रहेंगे। जब आप अच्छा महसूस करेंगे तो यकीनन फिर आप अच्छी अच्छी बातें जो हैं वो सोचेंगे भी और सीखेंगे भी। सो यकीनन आपका, मेरा, हम सब का जो इंतखाब है वो टैंक होना चाहिए। जी। तो एक बहुत अहम सवाल, मुझे नहीं मालूम कि इफ्तार में कितना हमें ब्रेक पे जाना है, लेकिन कुछ जवाब अब लेते हैं और कुछ इफ्तार के फौरन बाद। एक बहुत, अगर उसका जिक्र ना हुआ तो प्रोग्राम का हक अदा नहीं हो पाएगा। आम तौर पे मयार जो है वो उसूल होते हैं और उस पे शख्सियात को परखा जाता है। मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब ने भी अपने नहजुल बलागा में कि पहले हक को देखो और फिर शख्सियात को। लेकिन एक इख्तिसास हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का ये भी कि ये असूल बदल दिया रसूल पाक ने, खुद रसूल पाक ने, और आपकी शख्सियत को मयार करार दिया कि ए फातिमा, अगर जिससे तुम गज़बनाक हुई उससे अल्लाह गज़बनाक हुआ। मैंने मफ़हूम उस हदीस का बयान फरमाया। खानम साहिबा, इफ्तार की ब्रेक है, तो आपका वादा रहा कि ये जवाब हम बिल्कुल ये ब्रेक के बाद जो है वो हम ज़रूर जवाब लेंगे। नाज़रीन, वक्त इफ्तार है, हम सबको अपनी दुआ में शामिल रखिएगा। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आपको कहेंगे खुशामदीद। यकीनन आप अपनी फैमिली के साथ इफ्तार जो है वो एंजॉय कर रहे होंगे। बहुत ही खूबसूरत डिस्कशन का सिलसिला जारी, आगे बढ़ाते हैं। जी, वक्त कम है। जो वक्फे से कबल मैंने सवाल किया था एक बहुत अहम हदीस के मुतालिक, जिसमें हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को रसूल अल्लाह ने मयार बना दिया। जी, नबी खुदा की हदीस है, आपने फरमाया लौ कानु हुस्नु शख्सन लकाना फातिमा, अगर दो जहां के हुस्न को एक जगह यकजा कर दिया जाए, जमाल को, तो वो फातिमा है। पूछा किस तरह से, तो आपने फरमाया कि ज़ात फातिमा ने अल्लाह की बंदगी को अपने हिसार में ले रखा। फिर उसके बाद आपने फरमाया जिसने फातिमा को राज़ी रखा उसने मुझे राज़ी रखा, और जिसने मुझे राज़ी रखा उसने अल्लाह को राज़ी रखा। यानी वो रज़ाए खुदावंदी का जो एक मज़हर है बंदों के दरमियान,
ज़बान रसालत उसे फ़ातिमा ज़हरा के। सुभान अल्लाह, हक को बातिल का मयार बना दिया। यकीनन, अब हमारे पास मेरा ख्याल आधा मिनट है, चंद आप सेकंड अपना नहीं था। जी बस यही दुआ है कि अल्लाह पाक हमें सईदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा के नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए और हम हमारी बेटियों में आपके किरदार की झलक नजर आए। बहुत शुक्रिया आप दोनों मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का। ब्रेक की जाने बढ़ना है, लेकिन ब्रेक की जाने बढ़ने से पहले खूबसूरत सा कलाम सुनते हैं। जी कारी साहब बिस्मिल्लाह कीजिए। हो नहीं सकती रकम बिलते शहेबतहा की शान, हो नहीं सकती रकम बिलते शहेबतहा की शान। क्या बयां हो कतराए, क्या बयां हो कतराए ना चीज से दरिया की शान। हो नहीं सकती रकम बिलते शहेबतहा की शान। और बाकरो शब्बीरो शब्बर ज़ैनबो ज़ैनुल इबाद। बाकरो शब्बीरो शब्बर ज़ैनबो ज़ैनुल इबाद। मरहबा क्या ओज पर है, मरहबा क्या ओज पर है इतरते ज़हरा की शान। हो नहीं सकती बयां कतरा नुमा से आपकी शान। और मरहबा ज़हरा तेरा ज़ोजे गरामी बूतरा। मरहबा ज़हरा तेरा ज़ोजे गरामी बूतरा। खाक में जिसने मिला दी कैसरा कसरा की शान। हो नहीं सकती रकम बिलते शहेबतहा की शान। क्या बयां हो कतराए नुमा, क्या बयां हो कतराए ना चीज से दरिया की शान। हो नहीं सकती रकम बिलते शहेबतहा की शान। जिसकी आमद पर खड़े हूँ खुद इमामुल अंबिया। जिसकी आमद पर खड़े हूँ खुद इमामुल अंबिया। देखिए चश्मे नबूवत से जरा ज़हरा की शान। हो नहीं सकती रकम बिलते शहेबतहा की। वेलकम बैक नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। इंतहाई अहम सेगमेंट्स हमारे और बहुत इंफॉर्मेटिव नशरियात जो है वो चल रही है। जैसे कि आपको पता है कि हमारे डिफरेंट सेगमेंट्स होते हैं, जिसमें पहला सेगमेंट हमारा हमारे स्कॉलर्स के साथ था, दूसरा हमारा किचन के साथ था जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग ने स्पॉन्सर किया था। अब हमारा वो सेगमेंट जो है शुरू हो चुका है जिसका यकीनन आप सबको इंतज़ार था। और वो सेगमेंट कौन सा है ये आब्दी साहब बताते हैं। जी आब्दी साहब। जी वो आप भी बता चुके कि क्विज का हमारा और वन ऑफ द मोस्ट इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स। मालूमात की तरसील, मालूमात कम्युनिकेट होती हैं हमारे नाज़रीन तक भी, और सबसे पहले तलबा जब तैयारी करती हैं तो इनके साथ भी। हमारी पहली टीम नमल से ख्वाजा उबैदुर रहमान और क़य्यूम शरीफ। मैंने आपके नाम ठीक लिए? नाम ठीक लेना बहुत अहम होता है। एग्जैक्टली। हमारी दूसरी टीम कायद आज़म यूनिवर्सिटी की मोहम्मद हसनैन फर्रुख और आयशा सानी। तो शुरू करें? जजेस का भी तारुफ करवा दें। जी अच्छा, जजेस तो हमारे साथ क्योंकि रोज होते हैं हमारे प्रोफेसर सज्जाद शिराजी साहब और प्रोफेसर मोहम्मद इदरीस चीमा साहब, जिन्होंने सारी उम्र उर्दू पढ़ते गुजारी और उर्दू पढ़ाते गुजारी, तकरीरें करते गुजारी और तकारीर को
جج کرتے گزاری. اور اسی طرح یہ کوئز کے بھی حوالے سے دونوں مہمانان کا شکریہ ادا کرتے ہیں ہم, اور آپ نے بڑا خوب یاد کرایا. تو نمل یونیورسٹی آپ سے شروع کریں, آپ تیار ہیں؟ تو اور دونوں ٹیم ریلیکس ہیں یا ٹینشن میں ہیں؟ فی الحال ٹینشن میں بٹ گریجولی ریلیکس ہو جائیں. اچھا گریجولی ریلیکس ہو گئے, ٹھیک ہے. نہیں ٹینشن کی کیا بات ہے, آپ نے, ہم نے سوال کرنے, آپ نے جواب دینے. ہرن مینار کس نے تعمیر کروایا؟ قطب الدین ایبک نے. قطب الدین ایبک نے. ایبک نے. جواب آپ کا درست مان لیتے ہیں. قائد اعظم یونیورسٹی. قائد اعظم یونیورسٹی. محمد حسنین فروغ اور عائشہ ثانی. دنیا کے سب سے بڑے سمندر کا نام کیا ہے؟ پیسیفک اوشن. بالکل درست جواب, یہ بالکل درست آپ نے جواب دیا. ایک مرتبہ پھر نمل یونیورسٹی اور ان کا وعدہ ہے کہ یہ اب ریلیکس ہو جائیں گے, کیونکہ انہوں نے کہا تھا شروع میں ٹینشن میں ہے. قائد اعظم ریزیڈنسی کہاں واقع ہے؟ بہت مشہور جگہ. زیارت میں. یہ بڑا آپ نے انسرٹن ہو کے کوشچن دیا لیکن دے دیا, تو یہ جواب آپ کا بالکل ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام کس نے رکھا؟ ویسے تو آپ کا نام, آپ مخلوق اول ہیں, اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا تھا, لیکن اللہ کے حکم سے پھر جب آپ دنیا میں آپ کا ظہور ہوا, آمد ہوئی, تو کس نے نام رکھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب. بالکل درست نام, بالکل درست جواب, بالکل درست. اب ہمارا سوال نمل یونیورسٹی سے. نمل یونیورسٹی سے ہمارا سوال ہے کہ قائد اعظم نے, آپ کے کون سے ڈپارٹمنٹ نمل یونیورسٹی؟ آئی آر. تو پھر تو آپ کو یہ جواب آنا چاہیے. قائد اعظم نے 14 نکات کب پیش کیے؟ سن بتا دیجیے. 1929. بالکل ٹھیک. اس کا مطلب ہے میرا اندازہ صحیح تھا, اور دوسرا اندازہ یہ بھی صحیح ہے کہ اب یہ ریلیکس ہو گئی. یس ایگزیکٹلی. قائد اعظم یونیورسٹی سے سوال کہ خطبہ الہ آباد کس نے دیا؟ علامہ اقبال. علامہ اقبال نے. بہت خوب, بہت خوب. تو آج تو اس کا مطلب ہے کہ بڑا ٹف کمپٹیشن ہے. بالکل ٹف کمپٹیشن, سخت مقابلہ. چلیے, میرے خیال سے تھوڑا سا مشکل سوال, لیکن ہو سکتا ہے بچوں کے خیال سے نہ ہو, اور یہی ہوتا ہے, لک بھی ہوتی ہے اور آسان اور بظاہر مشکل سوالات. پنجاب کے کتنے اضلاع ہیں؟ 27. چلیں ایک موقع اور دے دیتا ہوں, ورنہ ہم موقع نہیں دیتے, لیکن یہ کیونکہ تھوڑا سا اسٹیٹسٹکس آپشنز نہیں مل سکتے. نہیں آپشن نہیں, بس جلدی سے بیٹا. 36. نہیں بیٹا, یہ تو آپ پھر اور دور چلے گئے. اچھا, یہ سوال ہم بچا کے رکھتے ہیں. ایگزیکٹلی, ہم کچھ سوال بچا بھی رہے ہیں نیکسٹ کے لیے. اچھا, اب ہمارا سوال ہے قائد اعظم یونیورسٹی سے, نور محل کس شہر میں واقع ہے؟ بہاولپور. بہاولپور. بالکل درست جواب, بالکل درست جواب. اور اب ہم آتے ہیں دوبارہ نمل یونیورسٹی کی طرف. خواجہ عبید الرحمن اور قیوم شریف. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام احمد کس نے رکھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ نے. والدہ, نام بھی لے لیجئے. حضرت آمنہ. آمنہ سلام اللہ علیہ. بالکل درست جواب, بالکل درست. آج تو ہمارے کنٹیسٹنٹس بڑی اچھی تیاری کے ساتھ آئے ہیں. بھرپور تیاری کے ساتھ آئے ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کون سے چچا آپ کے رضائی بھائی بھی تھے؟ حضرت عباس. نہیں, آپ کا یہ جواب حضرت حمزہ. نہیں, اب ہم مان نہیں سکتے. جو ایک دفعہ آپ نے کیونکہ غلط دے دیا, کیونکہ یہ ایسا اسٹیٹسٹکس کا معاملہ بھی نہیں تھا, تو چلیں کوئی بات نہیں, گڈ لک. آ گیا آپ, گڈ لک. نمل یونیورسٹی. ولادت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنا عرصہ اپنی والدہ کے پاس رہے؟ 6 ماہ. نہیں بیٹا, یہ تو سیرت میں نہیں ہے. وہ حضرت حلیمہ سعدیہ. اچھا, میں نے نام لے دیا, پھر کوشچن ہمارا ہو سکتا ہے, کوشچن ہوتا 1 ہفتہ. 1 ہفتہ. قائد اعظم یونیورسٹی, آپ کس کس ڈپارٹمنٹ سے ہیں بیٹا؟ میں BS انگلش. اور آپ؟ بایو کیمسٹری.
बायो केमिस्ट्री। अच्छा चलिए ठीक है, लेकिन तैयारी करके आए ये लोग। पंजाब और बंगाल के लिए हथबंदी कमीशन का सरबराह कौन था? बहुत मशहूर। रेडक्लिफ। बिल्कुल दुरुस्त जवाब। जबरदस्त। नमल यूनिवर्सिटी। हाँ, जंगे अजीम दोम का आगाज किस साल में हुआ? फोर्टी-वन 1941। 1941। अच्छा, ये जब आएगा ना 1939। गिनती का मामला और सन का मामला तो हम एक मौका दिया करेंगे, ठीक है। नाम में हम नहीं देंगे हाँ। क्योंकि उनको नहीं है। ठीक है, दोबारा बता। 1939। 39 जवाब दुरुस्त, यानी दूसरे मौके पे। अच्छा बेटा, कायदे आजम यूनिवर्सिटी तौबातुन नसू नावल किसकी तहरीर है? डिप्टी नज़ीर अहमद। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। भरपूर तैयारी के साथ आज नमल यूनिवर्सिटी ख्वाजा उबैदुर रहमान और कय्यूम शरीफ। हाँ। K2 का असल नाम क्या है? गॉडविन ऑस्टिन। बिल्कुल जबरदस्त। लेकिन हमने जो बुक्स रिकमेंड की हैं इसका मतलब है कि इसको ये खूब पढ़ कर आए हैं। कायदे आजम यूनिवर्सिटी पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को किस पहाड़ी सिलसिले में एटमी धमाके किए? पोखरान। चागी। हिल्स, ठीक है, दुरुस्त मानते हैं। आपने पहला गलत जवाब, वो मेरे ज़हन में भारत का आधा आपके मुंह से निकला, तो इसलिए अगर आप पूरा निकाल देते तो फिर हम, इसलिए दोनों एहतियात करें। हाँ। स्टैटिस्टिक्स का जो मामला होगा 100, 150, 200, 250, उसमें एक आपको वो मिल सकता है, या सन का मामला होगा तो शायद एक, लेकिन उसके अलावा नहीं, वरना फिर जहनी आजमाइश तो ना हुई। हाँ। जी हमारा सवाल, नमल यूनिवर्सिटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई बहन भाई कितने थे? अच्छा, इसका जवाब हम बाद में लेते हैं, ब्रेक की जाने बढ़ना है, आप जवाब तब तक सोच लें। सो नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा भाई इफ्तार ट्रांसमिशन में अब तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट हमारा क्विज का जो है वो चल रहा है। अब हम जरा विजुअल की तरफ आते हैं। जी, हमारे वक्फे से कबल हमने 8 सवाल कर लिए तो वो कंप्लीट हो गया। तो अब हमारा पहला सवाल नमल यूनिवर्सिटी होगा। ये नमल यूनिवर्सिटी विजुअल देखेगी और हमें बताएगी कि ये कौन शख्सियत है। एक तस्वीर आपको दिखाई जाएगी, वो आप देखेंगे और बताएंगे कि ये किस शख्सियत की तस्वीर है। जी दिखाइएगा स्क्रीन पे। जी, नमल यूनिवर्सिटी। एल्बर्ट आइंस्टाइन। बिल्कुल दुरुस्त, जबरदस्त जबरदस्त। जी चलिए जी, दूसरा विजुअल अब कायदे आजम यूनिवर्सिटी मोहम्मद हसनैन फर्रुख और आयशा सानी। जी जी बेटा। मीर वाइस फारूक साहब हैं? नहीं, कारी वहीद जफर साहब। कारी वहीद जफर बड़े मशहूर कारी और बहुत। जी चलिए जी, दूसरा विजुअल। अच्छा जी, अब एक जगह आपको दिखाई जाएगी नमल यूनिवर्सिटी के लिए, ये पिक्चर होगी जी। जी जी इसका नाम बताना है? जी जी नाम बताना है। ये राजस्थान में किला है। हाँ, नाम इसका दाल से शुरू होता है। ना सर। चलिए, ऑलराइट, टाइम आउट। नेक्स्ट। ऑलराइट जी, नेक्स्ट पिक्चर हो गई हमारी कायदे आजम यूनिवर्सिटी। जी बेटा बताइए।
हाँ हाँ बताएं। मस्जिद वज़ीर खान लाहौर। दुरुस्त जवाब, ज़बरदस्त। चलिए माशाल्लाह, ये ऊपर से व्यू था और आम तौर पे मस्जिद वज़ीरिस्तान के अंदर के व्यू भी बहुत खूबसूरत होते हैं, लेकिन इन्होंने ऊपर के व्यू से सही अंदाज़ा लगा दिया। एग्जैक्टली। चलें माशाल्लाह। तो इतने मेरा ख्याल है हमारे जजेस रिज़ल्ट कंपाइल करते हैं। आज नमल यूनिवर्सिटी और कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी ने बहुत अच्छी तैयारी की हुई थी और बहुत ही अच्छा मुकाबला आपके दरमियान रहा और लग रहा था कि ये स्टडी करके आए, बिल्कुल भरपूर तैयारी के साथ। और बस हम यही कहेंगे हमारे जो आइंदा कंटेस्टेंट्स भी हैं कि जो बुक्स हम रिकमेंड करते हैं उनको, और फिर उसी में से क्वेश्चंस बनाए जाते हैं और हमने बड़ी ही मुस्तनद किताबें। तो ये भी क्लियर है कि जो बुक्स बताई जा रही हैं उन्हीं में से सवाल आ रहा है, उनमें से कोई आउट ऑफ सिलेबस जी। और इससे हम चाहते हैं कि मुताले का भी जो आप ही रुझान है, अगर अनाउंस कर दें जी आप तो अनाउंस ज्यादा कर बेहतर हो दीजिए। जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का कंपटीशन देखकर मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि गुज़श्ता 2 रोज़ की निस्बत आज का कंपटीशन इस लिहाज से बहुत मयारी था कि इनकी परसेंटेज बहुत अच्छी है। बहुत अच्छी परसेंटेज आपने गेन की है माशाल्लाह। और दूसरी बात जो मुझे बहुत अच्छी लगी वो ये थी कि क्वेश्चन का मयार बहुत अच्छा था, बहुत उम्दा मयार था और आपकी तैयारी बहुत अच्छी थी। आपको रिज़ल्ट अनाउंस करने से पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपकी हौसला अफजाई करता हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मज़ीद बेहतर तैयारी के साथ आप तशरीफ़ लाएंगे। जैसे पहले बताया जा चुका है कि आप दोनों विनर हैं, लेकिन जजेस के लिए ये लाजिम होता है कि वो मार्किंग करें। जब मार्किंग होती है तो उसमें थोड़ा बहुत फ़र्क आता है। कोई इतना फ़र्क नहीं आया। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी जो है वो 80% उन्होंने नंबर लिए हैं और नमल यूनिवर्सिटी ने 70% नंबर, यानी उन्होंने 80 नंबर लिए 8 सवालों के जवाब। जी 10 में से 8 और इनके 10 में से 7। 10 में 7। बहुत बहुत अच्छा, बहुत मुबारक हो आपको। अच्छा अल्लाह ताला मज़ीद कामयाबी अता करे। जी। और जैसे हमने कहा ना कि बेटा अब दोनों टीम्स विनर हैं और वाकई आज तो दोनों टीम विनर्स हैं, क्योंकि दोनों ने बहुत अच्छी तैयारी की थी, बहुत अच्छी। और नेक्स्ट टाइम जिन्होंने विन किया वो तो आएंगे यहाँ पर फिर और मुकाबला आगे बढ़ेगा। वो कब आएंगे इंशाल्लाह बताएंगे। और जो नहीं जीत सके कॉन्टेस्ट होते रहेंगे, यहाँ पे क्विज़ेस होते रहेंगे और मुकाबले तो चलते रहते हैं। कोशिश अच्छी की गई। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल कोशिश को देखना होता है कि कोशिश कैसी थी। माशाल्लाह बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो आपने महसूस किया कि जो बुक्स आपको दी गई वो मुताले का शौक़ पैदा करेंगी इंशाल्लाह। एक सीरत नबी की बुक है, असूल पाकिस्तान की बुक है, तो वो ऐसी बुक्स हैं कि हमें पढ़ते रहना चाहिए और बुक्स ही को, यानी रीडिंग हैबिट इंसान को कामयाब करती है ज़िंदगी में। रीडिंग हैबिट और मुशाहिदा। अगर मुझे कोई ये कहे कि 2 ऐसी खसूसियात बताइए कि जिनकी वजह से कामयाबी, वैसे तो बहुत खसूसियात हैं लेकिन अगर मिनिमम 2 तो उनमें एक रीडिंग और दूसरा मुशाहिदा। जहाँ भी जाएं आंखें खुली रखें, दिमाग खुला रखें, दिल को फरागी दें और जिस चीज़ को देखें उसको अपने हाफजे में महफूज करें। ज़बरदस्त। हमारे मौजूद मेहमान से भी जानना चाहेंगे आप क्या कहते हैं आज के मुकाबले के हवाले से। आज का मुकाबला नहायत मायारी था। दोनों टीमों ने बहुत अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया। आपको ये जानकर खुशी होगी कि आखिरी सेगमेंट में दोनों टीमें बराबर रहीं। सही। जबकि पहले सेगमेंट में ये जो कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी थी इनके 10 नंबर ज़्यादा थे। सही सही। तो दोनों टीमों को मुबारकबाद। दोनों के लिए कलमात तहसीन। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। और ये क्विज़ प्रोग्राम एक ज़माने में तो बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। और उसकी वजह से जो हमारी नौजवान नस्ल है उसकी जो मालूमात का मयार है वो बहुत ऊंचा रहता था। कल भी जिक्र किए कि हमारे तारिक अजीज़, कुरैशपुर, उबैदुल्लाह बेग, इफ्तिखार आरिफ साहब, उन्हें अल्लाह ज़िंदगी दे। और उसके अलावा भी बहुत से पुराने प्रोग्राम अब हमने समझे कि एक आध चैनल और है, बाकी तो कोई नहीं कर रहा, और हमने इसको रिवाइव किया है और इंशाअल्लाह जी याद भी ताज़ा हुई। और दूसरा ये पर्पसफुल भी होता है कि नाजरीन देख रहे होते हैं, दिलचस्पी भी होती है और फिर
جب کوشچن صحیح غلط جیسے بھی جواب آتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ صحیح جواب ناظرین ہمارے دیکھنے والے نا وہ بھی سوچ رہے ہوتے ہیں اپنی طرف سے، وہ بھی دماغ لڑا رہے ہوتے ہیں، وہ بھی کہ اس کا جواب یہ ہو سکتا ہے، ان کا بس نہیں چلتا لائیو کال کیجیے وہ بھی جواب دے دیں. بالکل صحیح، وہ اپنی مارکیں خود کر رہے ہوتے ہیں. جی اس سے بلکہ ہم بھی جب کوئز دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہم میں اپنا بھی ہم وہ کرتے ہیں، یعنی احتساب کہہ لیں یا اپنے آپ کو ایویلیویٹ کرتے ہیں کہ ہمیں یہ کتنے جواب جو ہے آتے تھے. تو بہت بہت مبارک ہو قائد اعظم یونیورسٹی کی ٹیم کو، اور اس کے ساتھ ساتھ یقیناً رنر اپ ٹیم. آپ تو یہی کہتی ہیں نا ہمیشہ کہ ایک ونر ٹیم ہے، اور آپ کا ایک ورڈ میں نے دیکھا کہ سیکنڈ ونر، یہ بڑا اچھا لفظ ہے، تو ہم چلیں سیکنڈ ونر کہتے ہیں ان کو. تو اگر ہمارے پاس کچھ ٹائم ہے تو بچوں سے سوال میں کچھ کر لوں. ضرور بالکل. اچھا، آپ میں خواجہ عبید الرحمان آپ ہیں، تو جب آپ تیاری کر رہے تھے اس کوئز کی اور کتاب پڑھ رہے تھے، تو جو آپ کے ذہن میں سوال آئے کہ یہ سوال بن سکتا ہے، تو زیادہ سوال اسی سے آئے یا کوئی تھوڑا ڈیفرنٹ رہے؟ میں اگر سچ بولوں تو زیادہ تر ڈیفرنٹ رہے ہیں، لیکن اتنے مشکل سوالات نہیں تھے، ایزی تھے. اس وجہ سے ہم نے بھی جو 70 نمبر لیے ہیں تو اسی وجہ سے لیے کیونکہ بہت سے سوالات پہلے سے آتے تھے. جی وہ بیسک جنرل نالج تھا. بیسک جنرل نالج تھا اصول پاکستان کے حوالے سے بھی، اور جو ہمارے سیرت نبی کے حوالے سے بھی. اور اس سے آپ کو ایک اور، پھر آپ نے پہلے کہا کہ سچ بات کہی، تو ایک اور سچ بتائیے کہ پھر جب آپ یہ دونوں بکس پڑھ رہے تھے تو آپ میں مزید ایک تھوڑی ارج ہوئی کہ ایسے یہ تو بڑی دلچسپ معلومات ہیں، تو ایسے ہمیں پڑھتے رہنا چاہیے ایسی چیزیں. جی بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ ہم دونوں خود IR کے اسٹوڈنٹ ہیں، تو ہمارا جو کتابوں کا مطالعے کا سلسلہ ہے وہ چلتا رہتا ہے. تو اس میں بھی اسلامیات کے اور پاکستان اسٹڈیز کے حوالے سے مختلف معلومات پڑھنے کا موقع ملا، جس کی وجہ سے مزید بھی فیوچر کے لیے بھی انٹرسٹ ڈیولپ ہوا. ٹھیک ہے. اور آپ جو ہماری قائد اعظم یونیورسٹی کی ٹیم ہے، محمد حسنین فروخ اور عائشہ ثانی، ایک تو سوال وہی کہ جب آپ مطالعہ کر رہے تھے کتاب کا، تو جو ذہن میں سوالات آ رہے تھے اسی سے آپ کے خیال میں کویشچن آئے، یا ذرا کتاب تو وہی تھی لیکن ڈیفرنٹ کویشچن بنے؟ میرے خیال سے بھی ذرا سے ڈیفرنٹ بنے تھے، لیکن وہ کوئی ایسے نہیں تھے کہ بک کی تھیم سے ڈیفرنٹ نہیں تھے، بک کی تھیم کے حساب سے ہی تھے، لیکن بہرحال ایک تھوڑے سے آؤٹ آف باکس کوسچنس تھے. لیکن یہ اچھا ہوا کہ مطلب نا جنرل نالج میں وہ چیزیں کور ساری ہو جاتی تھیں، یہ ہم لوگوں نے پڑھی ہوئی تھیں کافی چیزیں. ویسے تو خیر کتابوں کو سامنے رکھ کے سوال بنائے جاتے ہیں. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ آدمی بہت سارا مطالعہ کرتا ہے تو وہ ذہن سے نکل جاتا ہے کہ یہ تھا، ورنہ سوالات تو کتابوں سے دیکھ کر ہی بنائے گئے، اور اسی لیے تاکہ تھوڑی سی آسانی ہو. میرا خیال ہے جوں مقابلہ آگے بڑھے گا تو ہم اس کو بھی تھوڑا وائڈ کرتے چلے جائیں گے. اچھا، آپ جناب سجاد شیرازی صاحب، جب آپ کوئز کے کویشچن بناتے ہیں، کیونکہ آپ ڈیبیٹنگ سوسائٹیز میں اور کوئز اس میں رہے، تو کویشچن بناتے ہوئے آپ کے ذہن میں کیا چیزیں ہوتی ہیں کہ کتاب تو سامنے، اب کویشچن کیا بنانے ہیں؟ کویشچن کی نیچر کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ کویشچن کتنا اہمیت کا حامل ہے. وہ کویشچن ایک تو وہ جو کینڈیڈیٹ ہمارے سامنے ہے وہ اس کے لیے بھی بڑی اہمیت ہے، مگر وہ کویشچن اگر سوسائٹی میں جاتا ہے تو سوسائٹی اس کویشچن کو اور اس کے جواب کو کتنی اہمیت دیتی ہے، اس بات کو لازم دیکھا جاتا ہے. یہ سب سے عام چیز ہے. پھر آگے دیکھا جاتا ہے کہ جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کا معیار کیا ہے. ان کو ہم پاسنگ مارکس کے لیے تو آسان کویشچن دینے ہیں، لیکن بہت آگے لانے کے لیے کچھ کویشچن ہوتے بک سے ہی ہیں مگر تھوڑے سے مشکل کر دیے جاتے ہیں تاکہ بچے کا ذوق مطالعہ بڑھے اور اسے تھوڑی سی دقت آئے اپنی کو تبدیل. ہاں بالکل سے. جناب ادریس چیمہ صاحب، آپ بھی جیسے ایسی ایکٹیویٹیز میں رہے. اچھا، بعض اوقات یہ ہوتا ہے جب وائڈ ہوتا ہے نا یہ بک سروے، تو ایک ہی سوال کے دو کویشچن بھی ہوتے ہیں. کسی محقق نے کچھ دیا ہوتا ہے، کسی محقق نے کچھ. تو ہم نے اس سے بچنے کے لیے اسی لیے کتابیں ریکمینڈ کی کہ ہم تو اس کتاب کے مطابق. تو کوئی ایسا کبھی آپ دونوں شخصیات کے ساتھ ہوا کہ کویشچن آیا، دیا، جواب آیا، جو ہمارے پاس جواب ہے وہ اور ہے، دوسری طرف سے اور جواب آیا لیکن وہ بھی صحیح ہے اور یہ بھی صحیح ہے، تو پھر کیا کرتے ہیں آپ؟ لیکن جو تحقیق ہے نا اس میں پھر دیکھا جاتا ہے کہ لیٹسٹ تحقیق کیا کہتی ہے. مثلا کسی زمانے میں پہلا افسانہ نگار کون تھا، ناول نگار کون تھا، پہلا اردو کا شاعر کون تھا. اب بعد ازاں تحقیق کے تحت لوگ نئے نام لے آتے ہیں سامنے.
तो फिर ये देखा जाता है कि लेटेस्ट तहकीक क्या कहती है। तो जहाँ तक जो सवाल आपने किया कि जब पेपर सेट करते हैं या क्वेश्चन बनाते हैं तो वहाँ ये देखा जाता है कि उसमें एक रेशो रखी जाती है। सही। 33% तो आम जो एवरेज होते हैं वो, फिर 66% जो हैं अबव एवरेज, और फिर जो आखिरी 33 होते हैं वो एक्सीलेंट तलबा के लिए होते हैं। तो मुकाबलों के लिए भी ऐसे ही क्वेश्चंस का इंतखाब किया जाता है और ऐसे ही बनाए जाते हैं। सही सही सही। लेकिन ये भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है क्वेश्चन बनाना। हमारी रिसर्च टीम माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रही है। क्वेश्चन के मयार ही से फिर क्विज़ का फैसला होता है इसमें। तो अभी तो आज नमल यूनिवर्सिटी और कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की टीम, तो नमल यूनिवर्सिटी को तो गुड लक इंशाल्लाह आइंदा किसी मुकाबले के लिए। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की टीम इंशाल्लाह आगे भी आएगी। और हमारे यहाँ आपने देखा है कि हम कायद-ए-आज़म की एक टीम पहले भी आई और नमल की भी टीम, तो ये मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के लोग हैं, यानी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में भी कंपटीशन बिल्कुल हो सकता है। एग्जैक्टली। ये सिलसिला आगे बढ़ाते एक ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक के बाद हमारा डिबेट का सेगमेंट होगा जो कि यकीनन वो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। सो हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आपको कहेंगे खुशामदीद। बहुत इंटरेस्टिंग हमारे सेगमेंट चल रहे हैं। जो ब्रेक पे जाने से पहले का सेगमेंट था यकीनन क्विज़ का था, जिसको आपने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। अब जो हमारा सेगमेंट है वो है डिबेट्स का। उस हवाले से आप नाज़रीन को जी, दो टीम्स हमारे पास हैं। पहली टीम के रुकन हैं अरहम, और आप नेशनल लॉ कॉलेज से आपका ताल्लुक़ है। और दूसरे हमारे कंटेस्टेंट जो हैं वो हमजा अजहर, जिनका कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ है। तो गोया दो टीम्स को, दो इदारों को ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और हमारा उन्वान है, बहुत अहम उन्वान है। अगर मुझे कोई कहे कि डिबेट के उन्वानात में से सबसे अच्छा उन्वान या सबसे ज़रूरी, तो मैं इसी को दूंगा। क्या हम सोशल मीडिया से मुस्बत काम ले रहे हैं? असर हाज़िर की ज़रूरत ये टॉपिक। जी, मैंने कहा ना कि अगर कोई मुझे कहे कि आज का सबसे ज़रूरी टॉपिक आजकल के ज़माने का फी ज़माना, तो यही टॉपिक होगा। अरहम नेशनल लॉ कॉलेज, आपका टॉपिक कि क्या हम सोशल मीडिया से मुस्बत काम ले रहे हैं। आपका टाइम शुरू होता है अब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को मोहम्मद अरहम सईद का सलाम। मेरा ताल्लुक़ नेशनल लॉ कॉलेज रावलपिंडी से है, और आज मैं जिस मौजू पर बात करने जा रहा हूँ वो ये है कि क्या हम सोशल मीडिया से मुस्बत काम ले रहे हैं। मेरा मौक़िफ़ इस पे ये है कि हाँ, हम सोशल मीडिया से मुस्बत काम ले रहे हैं। जनाब सदर, ये सोशल मीडिया का ही कमाल था कि ट्यूनिस के सहराओं से निकली आग पूरे अरब के खित्ते में फैल गई, जिसने हुस्नी मुबारक और ज़ैनुल आबदीन की जालिम और जाविर हुकूमत को उलट कर रख दिया, जिसे आज दुनिया जदीद तारीख़ की सबसे बड़ी सियासी जदोजहद का नाम देती है। जनाब सदर, ये सोशल मीडिया का ही कमाल था कि तुर्क कौम ने रात के अंधेरों में अपनी हुकूमत को बचाने के लिए फ़ौजी बगावत के ख़िलाफ़ सीसा पलाई दीवार बना। सदर आली वक़ार, सोशल मीडिया मज़लूम की वो आवाज़ है जिसकी धार से हुक्मरानों के ऐवान कांप जाते हैं। ये वो आवाज़ है जिसने अरशद शरीफ, महासा अमीनी, जमाल खशोगी और नूर मुकद्दम को इंसाफ दिलवाया। तो जनाब वाला, इससे बढ़कर मुस्बत काम क्या लिया जा सकता है कि ये मज़लूम के लिए उठने वाली वो तलवार है जो किसी जबर की ढाल से टूट नहीं सकती। सदर आली वक़ार एक जानिब तो ये सियासी शऊर का पेशखामा बनता है, तो दूसरी जानिब ये ज़राए आमदन भी फराहम करता है। कोई अपना हुनर यूट्यूब पर बेचता है, तो कोई अपने कारोबार की तशहीर फेसबुक पर करता है।
صدر والا جب کرونا کی آفت نے دنیا کو لپیٹ لیا اس وقت لوگ اپنے گھروں تک محدود رہ گئے, کاروبار ٹھپ ہو گئے, لیکن نوجوانان پاکستان نے اسی دور میں فری لانسنگ کی دنیا میں پاکستان کو سر فہرست پر لا کھڑا کیا, اور آج یہی سوشل میڈیا ہزاروں اور لاکھوں افراد نہیں خاندانوں کا ذریعہ معاش بن چکا ہے. جناب والا ذرا سوچئے, اگر یہ سوشل میڈیا نہ ہوتا تو آن لائن کلاسز کیسے ہوتی اور طلباء تک علم کیسے پہنچتا. آج کسی مسلمان کو علم حاصل کرنے کے لیے چین جانے کی ضرورت نہیں ہے, چین اور دنیا کے تمام تر علوم اس کے ایک کلک پر حاضر ہو جاتی ہیں. پھر میں دہراتا ہوں, اس سے بڑھ کر سوشل میڈیا کا کیا مثبت کام ہوگا. کسی نے کیا خوب کہا ہے, کہیں آواز خلاف ظلم کے, کہیں سایہ سر پر محکوم کے, یہ سوشل میڈیا ہے کہ کوئی مسیحا ہے, یہ سوشل میڈیا ہے کہ کوئی مسیحا ہے. اپنی بات کو اس بات پہ ختم کروں گا کہ کوئی چیز اچھی یا بری نہیں ہوتی, اس کا استعمال اسے اچھا یا برا بناتا ہے. اگر آپ شرانگیز ہیں تو آپ سوشل میڈیا کو شرانگیزی کے لیے پھیلانے کے لیے استعمال کریں گے, اور اگر آپ حق پر ہیں تو حق کی آواز بنیں گے. شکریہ. بہت خوب, بہت خوب. یہ تھے ارحم نیشنل لا کالج کے جو ڈیبیٹ کر رہے تھے کہ ہم سوشل میڈیا کا مثبت استعمال کر رہے ہیں, اور اب اس کے اگینسٹ بولنے کے لیے ظاہر ہے آپ جانتے ہیں ہمارے ناظرین بھی کہ مقابلہ تو تبھی ہوتا ہے کہ ایک فور بولے اور ایک اگینسٹ بولے. بعض اوقات دونوں کے حقائق ٹھیک ہوتے ہیں تو لیکن مقابلے میں پھر یہ صلاحیتیں نکھر کے آتی ہیں کہ جس چیز کے اگینسٹ بولنا ہے تو پھر بھرپور یہ ثابت کر دیا جائے کہ ہم وہ کام مثبت نہیں کر رہے. جی بیٹا حمزہ اظہر, قائد اعظم یونیورسٹی کے, ہم سوشل میڈیا کا مثبت استعمال کر رہے ہیں. 3 منٹ ہیں, آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام حمزہ اظہر اور میرا تعلق جامعہ قائد اعظم سے ہے, اور عنوان ہے کہ کیا آج ہم سوشل میڈیا سے مثبت کام لے رہے ہیں یا نہیں لے رہے. دور حاضر کی بات کی جائے تو مختصر وقت ہونے کی وجہ سے مختصر رہوں گا کہ میرے اس مباحثے کے 2 پہلو ہیں. پہلا پہلو یہ کہ اگر ہم زمینی حقائق کو اس وقت دیکھیں تو ہمارے پاس یہ چیز ابھر کر سامنے آتی ہے کہ سوشل میڈیا ایک منفی پروپیگنڈے کا ہتھیار بن چکا ہے. جتنے بھی ہمارے پاس برے معاشرے کے پہلو ہیں ان کو اجاگر کیا جاتا ہے, جو مثبت پہلو ہیں ان کو کسی قسم کی خبروں میں کسی قسم کے طریقے میں اجاگر نہیں کیا جاتا. اس کی مثال کے طور پر کہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ شہر قائد میں روز کسی قسم کی سنیچنگ اور وارداتیں, چوری وغیرہ کی واردات کی شرح بڑھ گئی ہے, لیکن ہمیں یہ نہیں میڈیا کہیں بھی دکھاتا, نہ یہ اس کی وجوہات بتاتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ بے روزگار نوجوان اس قسم کے گھناؤنے عمل پر اتر رہے ہیں, کیا وجوہات کیا ہیں ان کی. ہمیں یہ میڈیا دکھاتا ہے کہ بلوچستان میں تخریب کاری کی وارداتیں ہو رہی ہیں, کہ تنظیمیں بنی ہوئی ہیں, BLA وغیرہ کا بتاتا ہے, لیکن ہمیں اپنے محمد سرور, ہمیں حامد سبیل شاکر کے بارے میں اور ان جیسے 20 بلکہ سینکڑوں اور شہداء جو ہیں ان کے بارے میں ہمیں نہیں بتایا جاتا. یہ میڈیا ہمیں سوشل میڈیا بڑھا چڑھا کر دکھاتا ہے کہ فلاں کیس ہو گیا, زیادتی, ظلم و زیادتی کی اپنی جگہ ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ زینب کے ساتھ, معصوم زینب کے ساتھ ظلم ہوا, لیکن اس زینب کے مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانے والے, ان کو سزا دینے والے بھی اسی قوم کے بیٹے تھے. یہ اس کے بارے میں سوشل میڈیا ہمیں نہیں دکھاتا. تو ایک معاشرے کے منفی پہلو کو اجاگر کرنا اور اس کے پروپیگنڈے تک کی حد تک لے کے جانا اور عوام کے ذہنوں میں خوف و ہراس پھیلانے کا عمل ہمیں دیکھنے میں نظر آتا ہے. دکھایا جاتا ہے ہمیں کہ کسی مسجد میں 2000 5000 کی چوری ہو گئی, لیکن وہی غریب عوام جو اپنا پیٹ کاٹ کر, اپنی جیب کاٹ کر وہ سامان لا کر دیتی ہے, جو عطیہ کرتی ہے, ہمیں اس کے بارے میں نہیں بتایا جاتا. تو ایک پہلو تو یہ ہے کہ کس طرح منفی پروپیگنڈے کو اجاگر کر کے ہمیں یہ چیز سامنے لائی جاتی ہے, اور مثبت پہلوؤں کو جو ہے وہ ایک پس پوش ڈال دیا جاتا ہے. دوسرا پہلو میں یہ سامنے لانا چاہوں گا کہ سوشل میڈیا ایک بہت طاقتور ہمارے پاس ذریعہ ہے, ایک ہتھیار ہے. اس کو اگر منفی طور پر استعمال کیا جائے, جو کہ ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے, تو ملک دشمن عناصر جتنے ہیں, جتنی تخریب کار تنظیمیں ہیں, اور جتنے انفرادی طور پر بھی کئی مرتبہ تو ہمارے جیسے عام عوام بھی انجانے میں بھول چوک سے
اس قسم کی چیزیں, اس قسم کے نظریے, اس قسم کے نقطہ نظر پھیلا دیتے ہیں جو کہ نہ صرف عوام کے لیے بلکہ ریاست کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں. یہی میڈیا کے لسانی اور مذہبی اور جغرافیائی تفرقات کو ہوا دے کر ان کو کرتا ہے, اور کئی ایسی چیزیں ہیں جو مطلب کوئی ریاست کے خلاف, اداروں کے خلاف لوگوں کے ذہنوں میں زہر بھر دیا جاتا ہے. تو یہ منفی پروپیگنڈے کے لیے میڈیا کو استعمال کیا جا رہا ہے. جی ٹائم اپ. بہت شکریہ حمزہ اظہر, قائد اعظم یونیورسٹی. اب جو ریزلٹس ہیں وہ کمپائل تو ہمارے ججز کریں گے, لیکن میں یہ کہوں گا بالکل بریک کی جانب بڑھنا ہے. جی بریک کے بعد یہ جو ریزلٹ کا سلسلہ ناظرین وہ جاری رہے گا, ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بہت ہی انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے جو ہمارے اس وقت چل رہا ہے, ڈیبیٹنگ کا سلسلہ تھا, اور یقیناً آپ کو اپنے بچپن کا, اسکول, کالج, یونیورسٹی کا زمانہ یاد آ گیا ہوگا. کیوں عابدی صاحب؟ جی بالکل. جب خیر ہم نے بھی ایسے کانٹیسٹ میں حصہ لیا ہے, اور جو گرومنگ ہوتی ہے نا وہ ایسے ہی کانٹیسٹس اور ایسے ہی مقابلوں میں اور ایسے ہی چیلنجنگ جو انوائرمنٹ ہوتا ہے اس میں ہوتی ہے. اسٹڈی بھی ضروری ہے, وہ بیس بناتی ہے. جب آپ علم حاصل کرتے ہیں, وہ جو روایتی ہوتا ہے طریقہ کلاسز کا, اور اسکولز, پھر کالجز, پھر یونیورسٹی, لیکن جو اس کے صحیح استعمال کا موقع وہ یا تو انٹرنشپس وغیرہ میں ملتا ہے, یا پھر ایسے جو اس طرح سے مقابلہ بازی تو اس میں گرومنگ کے لیے یہی جو پلیٹ فارم بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں. جی تو وہ آپ نے پہلے کوئز دیکھا, بہت آج زبردست آج کا مقابلہ تو واقعی بہت, اور ابھی دونوں ہمارے نوجوان جو ساتھی ہیں انہوں نے بہت بہت اچھی تقاریر کی. اب یہ فیصلہ ہمارے جی سید سجاد شیرازی صاحب سے کہتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا کمپائل آپ انہوں نے کر لیا ہوگا, بتائیے کہ کون, ویسے تو کہا جاتا ہے کون ونر اور کون رنر اپ رہا, لیکن یہ مہوش کہتی ہیں نہیں, یہ کہیں کہ کون ونر اور کون سیکنڈ ونر, فرسٹ ونر اور سیکنڈ ونر, ہم سب کو ونر قرار دیتے ہیں. ماشاءاللہ بہت اچھا لگا. ایڈوکیٹ صاحب آپ مستقبل کے ماشاءاللہ ماہر وکیل ہوں گے, تو بہت اچھا آپ کا انداز بھی تھا, میٹیریل بھی تھا. اور دوسرے جو ہمارے دوست ہیں حمزہ صاحب, وہ بھی کوئی کم نہیں تھے, بہت معمولی فرق آ رہا ہے, بہت معمولی. انہوں نے دلائل اپنے بڑے اچھے دلائل تھے. جی جی. تو اس میں مجھے 1-8 منٹ ہے. جی جی بالکل. عام چیز بیٹے یہ ہوتی ہے کہ آپ کے سامعین کو اپنے قائل کرنا ہوتا ہے, اور قائل کرنے کے لیے آپ نے مواد دینا ہے, اور مواد کو دلائل سے ثابت کرنا ہے, اور پھر وہ انداز اپنانا ہے کہ آپ کے سامعین قائل ہو جائیں. اور تلفظ جو کہ ہمارا قومی مسئلہ ہے, میں کل بھی یہی عرض کر رہا تھا, اس پر توجہ دینی ہوتی ہے. لیکن آج کی بات کو دیکھ کر مجھے یہ لگا کہ تلفظ آپ کا بہت بہتر تھا. گزشتہ 2 سیشن کی نسبت آج آپ کے تلفظ کی بہت نہ ہونے کے برابر غلطیاں تھیں. ماشاءاللہ بہت اچھا رہا. تو چونکہ ججز کے منصب پر اس وقت ہمیں بٹھایا گیا ہے اور بڑے عہدے پر تفویض کیا گیا ہے, منصب کا تقاضا انصاف کیا جائے. عدلیہ کی بڑی اہمیت ہے, خاص طور پر اس آج کل کے دنوں میں بہت عدلیہ کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے. تو بیٹے وہ مارکنگ کے لحاظ سے پھر ہم انصاف کی نشست پر جب بیٹھتے ہیں, ہم اپنی اپنی مارکنگ کرتے ہیں, تو اس میں کوئی 7 کوئی نقطہ رہ بھی سکتا ہے. تو اس کے مطابق جو نیشنل کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں, ارم ایڈوکیٹ آپ کی پہلی پوزیشن آ رہی ہے, اور آپ نے 36 نمبر لیے ہیں. اور قائد اعظم یونیورسٹی کے حمزہ اظہر, آپ کی بھی بہت اچھی سپیچ, آپ کے 35 نمبر ہیں, 1 نمبر کا فرق ہے. اور سپیچ میں, ڈیبیٹ میں 1 نمبر کا فرق, بہت یعنی کلوز کمپٹیشن تھا. تو مجھے بہت اچھا لگا. تو جاتے ہوئے آپ کو ایک تحفہ دوں گا تقریر کے فن پہ, وہ ساتھ لے کر جائیے گا. تھینک یو ویری مچ. جی بہت بہت.
اور انہوں نے نمبر بتا کے بھی بتا دیا کہ بہت کلوز تھے. تو وہ کہتے ہیں نا مقابلہ تو دل ناتواں نے خوب کیا, تو بالکل برابر یہ, اور یہ دل ناتواں نہیں تھے, یہ بڑے توانا دل تھے. اور انہوں نے, اور دوسرا دیکھیں یہ لائیو جا رہے ہیں, پوری قوم دیکھ رہی ہے, تو اگر کانفیڈنس کا مجھ سے پوچھا جائے تو کانفیڈنس میں دونوں کے برابر نمبر ہوں گے. یعنی کانفیڈنس دونوں نے بالکل برابر کا شو کیا, کہیں پہ تلفظ, کہیں پہ, تو اس میں جہاں پر بھی میں یہ گائیڈ کروں گا کہ جہاں پر بھی آپ کو ذرا سا بھی شک ہو جائے کہ یہ تلفظ میں صحیح, یہ لفظ کی ادائیگی میں صحیح کر رہا ہوں, تو اس کو لغت سے ضرور دیکھیں. اور آپ تو جدید, اب یہ تو آج کا موضوع بھی تھا سوشل میڈیا, بڑی اچھی سائٹس ہیں. اردو لغت بورڈ ہمارا پاکستان کا, اس کی بہت اچھی سائٹ ہے. آپ لفظ لکھیں, وہ پورا تلفظ بھی اس میں موجود ہے اور وہ بول کے بھی اس میں, یعنی اس میں آڈیو بھی ہے. تو فوراً اس سائٹ پہ جائیں, udb.gov.pk سائٹ ہے, یعنی سرکاری سائٹ ہے ہماری. تلفظ کا بہت ضروری ہے, تلفظ میں کوئی غلطی نہیں ہونی. یہ تو ہمارے سننے والوں کے لیے بھی بڑا جو ہے وہ جی وہ میں نے جیسے بتایا کہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی ایک بات جو ہوتی ہے نا, تقریر اور مباحثے میں ایک فرق ہوتا ہے. جب آپ کسی مباحثے میں حصہ لے رہے ہوتے ہیں تو اگر کا جملہ جو ہے, جب اگر سے شروع کرتے ہیں تو آپ کا جملہ کمزور ہو جاتا ہے. اگر یہ ہو تو یہ ہو نہیں, آپ نے دلیل دینی تھی کہ سوشل میڈیا مثبت کردار ادا کر رہا ہے یا سوشل میڈیا مثبت کردار نہیں ادا کر رہا. تو اس میں اگر مگر نہیں. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ ہو تو پھر مثبت ہے, اگر یہ ہو تو پھر منفی ہے, اگر نہیں, آپ نے وہ تمام جو مسائل تھے ان کو ڈسکس کرنا یعنی تھا, اپنی بات کے حق میں, اور وہ مسائل ڈسکس کرنے تھے جنہوں نے اسے منفی بنا دیا. بہت بہت ہی ٹیکنیکل. یہ ایون آنے والے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ بڑا اچھا ہوگا کہ جناب محمد ادریس شیما صاحب نے بہت ہی اہم نقطہ, تو دونوں ہمارے ججز نے بہت کچھ ایڈ کیا ہماری اس نشریات میں, نہ صرف فیصلہ کیا بلکہ بڑی اچھی گائیڈنس بھی پرووائیڈ کی. ایگزیکٹلی. اور بہت ہی آج مقابلہ بڑا زبردست رہا ماشاءاللہ سے. یہ مقابلہ تو انشاءاللہ جاری رہے گا. ابھی تو ایک لمبا سلسلہ آپ لوگوں کے ساتھ ہم رہیں گے. ابھی چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, اپنے معزز مہمانوں کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں اسٹوڈنٹس کا, آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, اور بہت بہت مبارک ہو آپ دونوں کو. اسی کے ساتھ ناظرین ہمیں بھی دیجیے اجازت, کل پھر آئیں گے. اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا بہت زیادہ خیال. اللہ نے کے بعد.